अस्सलाम वालेकुम। घोस्ट स्टोरी में मेरे सभी सुनने वालों को मैं बहुत ज़्यादा वेलकम कहती हूँ। आज आपके साथ मैं वेरी हॉरर घोस्ट स्टोरी लेकर आई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। ये घोस्ट स्टोरी में से शादाब शेयर कर रहे हैं कराची से। शादाब कहते हैं मैं कराची का रहने वाला हूँ और आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक बहुत ही ज़्यादा ड्रावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। आज से 10 साल पुरानी बात है। मैंने एक जगह पर काम शुरू किया। वो बेसिकली एक फास्ट फूड चेन था, तो मैं वहाँ पर पिज़्ज़ा डिलीवरी किया करता था। एक रात की बात है, रात 10 बजे के करीब मुझे एक ऑर्डर रिसीव हुआ, तो मैं वहाँ पर डिलीवरी देने के लिए जा रहा था। वो जो टाउन था वो खासा दूर था, मुझे हाईवे से होकर गुजरना था। अब मैं उस साइड पर जितने भी ऑर्डर्स थे, 2-3 ऑर्डर्स थे, मैं वहाँ पर डिलीवर करने के लिए जा रहा था। तो जो ही वो टाउन अभी स्टार्ट हुआ, वो एरिया भी शुरू हुआ, तो जब मैं उस सड़क के ऊपर दाखिल होता हूँ तो मुझे एकदम से बहुत से बच्चों के हंसने की आवाज़ आने लगी। जबकि सड़क बिल्कुल सुनसान थी, वहाँ पर कोई बच्चे वगैरह नहीं खेल रहे थे। सर्दियों का चूंकि मौसम था तो बच्चे बाहर मुझे नज़र नहीं आ रहे थे। 10:30 बज रहे थे और ये हम लोगों का बिल्कुल लास्ट ही ऑर्डर था। इसके बाद हम लोग लेट नाइट डिलीवरी नहीं करते थे। तो जब मैं पीछे पलट कर देखने लगा तो मैं क्या देखता हूँ कि 4 बच्चे थे, बिल्कुल छोटे छोटे बच्चे थे। जैसे उनमें से एक बच्ची भी थी, वो हंस रहे थे और भागते भागते बिल्कुल मेरे पीछे तक आ गए। मैं डरने लग गया कि बच्चे एकदम से कहाँ से आ रहे हैं। मैंने बाइक स्टार्ट ही रखी और फिर चलाने लगा। जैसे मैं बाइक चलाता जा रहा था वो बड़ी तेज़ी से मेरे पीछे पीछे भाग रहे थे। मुझे हैरत हो रही थी कि कोई इंसान, कोई बच्चा इतना तेज़ कैसे भाग सकता है। अब मैं इतनी तेज़ी से बाइक चला रहा था, इतनी तेज़ी से ही वो मेरे पीछे भाग रहे थे। यहाँ तक कि अभी वो टाउन के जो घर थे वो शुरू नहीं हुए थे। उन बच्चों ने मुझे चारों तरफ से घेर लिया। मैंने बाइक रोक दिया क्योंकि उनमें से एक बच्ची बाइक के सामने आ गई थी। उनके चेहरे बहुत ज़्यादा डरावने थे। इतने खौफनाक चेहरे मैंने कभी नहीं देखे। वो बिल्कुल मेरे करीब आकर अजीबोगरीब आवाज़ों में बोलने लगे। मैं समझ गया कि ये कोई इंसानी बच्चे नहीं हैं। मैंने उसी वक्त बुलंद आवाज़ में आयतल कुर्सी पढ़ी। जो ही मैंने आयतल कुर्सी पढ़ी तो बाकायदा ऐसा लगा कि जिस तरह से उनको झटका लगा है और वो सारे दूर हटकर खड़े हो गए और बाकायदा मेरे ऊपर चिल्लाने लगे। मैं आयतल कुर्सी पढ़ता, बाइक चलाता, वो आगे निकल गया। वो तकरीबन घर शुरू होने तक, जहाँ से वहाँ पर सोसाइटी के घर शुरू हो रहे थे, वहाँ तक वो मेरे पीछे भागे। मैंने जल्दी से वो एड्रेस कंफर्म किए। एक गली में मैंने पिज़्ज़ा डिलीवर करना था और 2 जो पिज़्ज़े थे वो दूसरी गली में करने थे। जो ही मैंने वहाँ पर पिज़्ज़े डिलीवर किए, मैं बहुत ज़्यादा डर गया था। मेरी हालत ऐसी थी कि जिस तरह से मेरे दिल को कुछ हो रहा था। तो जब मैंने आखिरी पिज़्ज़ा डिलीवर किया, मेरी हालत इस हद तक गैर हो चुकी थी कि मेरे से बोला भी नहीं जा रहा था। मैंने बामुश्किल वो ऑर्डर दिया उन्हें और उनसे ये कहा कि मुझे थोड़ा सा पानी दे दें। उन लोगों ने जब मुझे पानी दिया तो मेरी हालत देखकर परेशान हो गए और मेरे से पूछने लगे कि क्या माजरा है, क्या बात है, क्या आपकी तबीयत ठीक है। मेरा दिल बहुत सा घबरा रहा था। मैंने उन्हें सारा माजरा बताया कि ये हादसा मेरे साथ हुआ है। उन लोगों ने कहा कि यहाँ से बचकर जाना, जैसे ये टाउन बहुत ज़्यादा, ये सोसाइटी अब नई बनी है और हाईवे से हट के है, तो यहाँ पर जो स्टार्टिंग हिस्सा है वहाँ पर बहुत ज़्यादा जन्नात हैं। वहाँ से शाम के वक्त जब हम लोग गुजरते हैं तो हमें भी बच्चों के हंसने की आवाज़ें आती हैं। यहाँ तक कि टाउन में रात भर सोसाइटी में बच्चे हंसते हैं, खेलते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, लेकिन हमें दिखाई नहीं देते। कुछ घर यहाँ पर ऐसे हैं जो भी ज़ेर तामीर हैं। उन घरों में बाकायदा बच्चों की रात के टाइम खेलने की आवाज़ें आती हैं और 1-2 लोगों ने वहाँ पर उन बच्चों को देखा भी है। अब 11 बज के 11, सवा 11 का टाइम हो गया। मैंने वहाँ से वापस जाना था। अब मैं बड़ा डरूं कि मैं वहाँ से निकलूं तो निकलूं कैसे। मैंने उनसे पूछा कि क्या इस टाउन से बाहर जाने का कोई और रास्ता भी है। उसने कहा कि इस टाउन की बैक साइड पर एक सड़क लगती है, वो भी हाईवे से जाके कनेक्ट होती है, लेकिन वो सड़क बहुत दूर की है। हम लोग वहाँ से कभी नहीं गए। तो मैंने ये समझा कि मुझे चाहिए कि मैं उस सड़क से जाऊँ। अगर मैं इस सड़क से गया तो जैसे मैं वहाँ से निकला हूँ, कहीं वो जिन्नात मुझे जाने नुकसान ना दे दें। अब मैं मेन रोड से जाने के बजाय उस पिछली सड़क की तरफ मैंने अपना बाइक घुमाया। 1-2 और लोगों से पूछा, कुछ लोग रास्ते में जा रहे थे। अब जब मैं उस सोसाइटी की आखिरी सड़क पर पहुंचा, वो बिल्कुल वीराना था। इतना वीराना था कि घर दूर दूर तक थे।
اب میں واپس تو جا نہیں سکتا تھا. یہاں تک کہ 11:30 پونے 12 کا ٹائم ہو گیا. جس ٹائم میں اس سڑک پر آگے جا رہا تھا میرے آس پاس اتنی بھیانک آوازیں تھیں. اس طرح سے محسوس ہو رہا تھا کہ جس طرح سے بے تحاشا جانور رو رہے ہیں، جن میں بلی، کتے، گائے اور جیسے بھیڑیے کی بھی آوازیں. اب میں آیتل کرسی پڑھتا ہوا جا رہا تھا اور باقاعدہ میرے ساتھ ساتھ خوفناک چہرے والی مخلوقات بھاگ رہی تھیں، جن میں چھوٹے چھوٹے بچے تھے اور یہاں تک کہ میں نے 2-3 عورتیں بھی دیکھی. بس مجھے تو یہ لگ رہا تھا کہ شاید یہ میری زندگی کا آج آخری ہی کام ہے جو میں کر رہا ہوں. سڑک بالکل اب ہائی وے میرے سامنے نظر آ رہا تھا مجھے. میں نے بلند آواز میں درود ابراہیمی اور آیتل کرسی کا ورد میں نے بند کیا ہی نہیں. پڑھتا گیا بلند آواز میں جتنا پڑھ سکتا تھا میں نے پڑھا. جب میں ہائی وے پر پہنچا تو میں اسموکنگ کرتا تھا. میں نے جلدی سے اپنا سگریٹ لگایا کیونکہ میں نے سن رکھا تھا کہ جنات دھوئیں سے اور آگ سے ڈرتے ہیں. جو ہی میں نے سگریٹ لگایا تو مجھے اپنے پیچھے سے آواز آئی کہ اگر تم یہ آج نہ پڑھتے تو ہم نے تمہیں جان سے مار دینا تھا، ہم تمہارے ہی انتظار میں تھے. میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو صرف چمکتی ہوئی آنکھیں تھیں. مجھے وہاں پر کوئی وجود نہیں نظر آیا. میں وہاں سے نکلا فوراً. میں جب واپس پہنچا تو جو آنر تھا وہ بڑا میرے اوپر، مینیجر کو غصہ آیا تھا کہ میں نے اتنی دیر کہاں لگائی ہے. میں نے سارا قصہ بتایا، ماجرا بتایا. وہ لوگ بھی پریشان ہو گئے، ڈر گئے. اس کے بعد مجھے چھٹی دے دی، میں گھر چلا گیا. 3 دن مجھے اتنا بخار تھا کہ میں اٹھ کر چل بھی نہیں سکتا تھا. 3 دن کے بعد میرا کچھ بخار کم ہوا. میں ایک صاحب علم کے پاس گیا، ان کو میں جانتا تھا. ان سے دم وغیرہ کروائے تو انہوں نے یہ کہا کہ تمہارے ساتھ تمہارے ماں باپ کی دعائیں تھیں، تم ادھر بھی آتے ہو تو اکثر میں بھی تمہیں دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں. تمہارے پر اللہ کا کرم تھا جو تم وہاں سے بچ کر آگے ہو، نہیں تو جب جنات بین کرتے ہیں، روتے ہیں تو یہ انسان کو زندہ نہیں چھوڑتے. بہتر یہ ہے کہ تم دوبارہ اس ایریے کی طرف مت جانا. پھر میں نے وہاں پر 1 سال کام کیا، لیکن میں صاف کہتا تھا کہ میں نے اس علاقے میں نہیں جانا. یہاں تک کہ ہم لوگوں کا وہ جو پوائنٹ تھا، فوڈ پوائنٹ تھا، ان لوگوں نے باقاعدہ طور پر اس ایریے کی آرڈرز لینا ہی بند کر دیے، کیونکہ وہاں پر میرے بعد بھی جو 2-3 رائڈر گئے تھے پیزا ڈیلیوری کرنے کے لیے، ان کے ساتھ بھی ایسے ہی معاملات ہوئے تھے. سال کے بعد میں نے وہاں پر کام کرنا چھوڑ دیا، لیکن ان جنات نے میرا پیچھا نہیں چھوڑا. پیچھا اس سینس میں نہیں چھوڑا کہ جب میں سوتا تھا مجھے بچوں کی آوازیں آتی تھیں، بہت زیادہ ڈراؤنے خواب آتے تھے. اکثر میں بیمار ہو جاتا تھا. پھر میں نے بڑے دم وغیرہ کروائے، انہیں بزرگ سے حفاظت کا تعویذ بھی لیا. پھر میں نے وہ کام کرنا ہی چھوڑ دیا. جب میں نے وہ کام کرنا چھوڑا تب جا کر میری ان جنات سے، ان مخلوقات سے میری جان چھوٹی. تو یہ میری زندگی کی ایک کہانی ہے جس کو میں کبھی بھی نہیں بھلا سکتا، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ شاداب آپ کا. اللہ آپ سب کو، ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اس سے یہ بات بالکل ٹھیک ہے، بہت سے لوگوں کی زندگی میں بہت سے حادثے ہو جاتے ہیں جن کو وہ بیچارے سمجھ نہیں سکتے. تو جب بھی ایسی جگہوں پر آپ کو بچوں کی آوازیں محسوس ہوں تو پلٹ کے نہیں دیکھتے، اور اگر ایسی چیزیں نظر آ جائیں تو وہاں سے، تو جب بھی ایسی جگہوں سے گزرے ہمیشہ آیت الکرسی کا ورد کیا کرے اور کبھی پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھنا چاہیے. میں نے یہاں تک سنا ہے کہ جو لوگ پیچھے پلٹ کر دیکھتے ہیں ان پر اسی وقت جنات حاوی ہو جاتے ہیں. پھر وہ جنات ان کے اوپر اس طرح سے مسلط ہوتے ہیں، ہپناٹائز کر لیتے ہیں کہ انسان اپنے کنٹرول میں نہیں رہتا. بہت سخت اور مضبوط اعصاب کے مالک وہ لوگ ہوتے ہیں جو ایسے حادثوں سے بچ جاتے ہیں. اور ایسے جو اس طرح سے جو رائڈر ہوتے ہیں جن لوگوں کو دور دور علاقوں تک جانا ہوتا ہے، ان کے ساتھ پھر ایسے معاملات ہو جاتے ہیں کیونکہ نہیں پتہ چلتا کہ کون سی جگہ پر کیا چیز ہو سکتی ہے. اللہ سے رحم مانگنا چاہیے. یہ تھی آج کی گھوسٹ سٹوری. اپنا فیڈ بیک ضرور دیں آپ لوگوں کو کیسی لگی. آپ لوگ بھی اپنی سٹوریز شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushinmir57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. انشاءاللہ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی سٹوری میں. جہاں رہے خوش رہیں. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.